बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब, सरपरस्त जामिअतुर रशीद और चांसलर अल ग़ज़ाली यूनिवर्सिटी, डॉक्टर ज़ीशान अहमद साहब, प्रो चांसलर अल ग़ज़ाली यूनिवर्सिटी, मुफ्ती एहसान वक़ार साहब, वाइस चांसलर अल ग़ज़ाली यूनिवर्सिटी, यहाँ बैठे हुए सारे मुफ्ती हज़रात, मुफ्ती तारिक मसूद, सीनियर उस्ताद मुफ्ती जामिअतुर रशीद, मुअज़्ज़ज़ उलमा इकराम, ख़तीब, असातिज़ा, तलबा, अस्सलाम अलैकुम। मैं लाला अब्दुल रहीम का नाम भूल गया, हमारे टाउन चेयरमैन लाला अब्दुल रहीम साहब। आज से कुछ दिन पहले मुफ्ती साहब से मुलाकात का शर्फ हासिल हुआ और उन्होंने बताया कि सालाना अलमनाई कन्वेंशन हमारा होने जा रहा है, जहाँ पूरे पाकिस्तान से जो तालिब हैं, जो अलमनाई हैं, वो आएंगे और हमारी एक गैदरिंग होती है। तो मैंने उनसे अर्ज़ की कि मैं भी उसमें शामिल होना चाहूँगा और इस मुल्क में जो खिदमत मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब अल ग़ज़ाली यूनिवर्सिटी और जामिअतुर रशीद कर रही है और उसका जो सिला है जो आपकी शक्ल में सामने बैठा है, उन सब से एक मुलाकात करना चाहूँगा। तो मैं मुफ्ती साहब का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ, जामिअतुर रशीद का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने अपनी सालाना कन्वेंशन में मुझे मदऊ किया। आप उलमा से ख़िताब करना मेरे लिए बाइस एज़ाज़ है। इस सालाना कन्वेंशन की अहदाफ़ देखकर दिली खुशी हुई है कि जामिअतुर रशीद के असातिज़ा और उलमा को मुल्क के मौजूदा हालात और इन तकाज़ों का इल्म है और उनसे निपटने के लिए कोशिश भी कर रहे हैं। यही हमारी कामयाबी की ज़मानत है कि हम ऐसे उलमा और फ़ुज़ला तैयार करें जो वक्त के मौजूदा मसाइल से ना सिर्फ आगाह हों बल्कि इन मसाइल के हल की सलाहियत भी रखते हों। इस्लामी तारीख़ में मदारिस का किरदार इंतहाई अहम रहा है और ये दुनिया की जदीद तरीन दरसगाहें हुआ करती थी। इस्लामी दुनिया के जितने बड़े साइंसदान, मुफक्किर और तारीख़दान हमें मिलते हैं, वो इन्हीं दरसगाहों से निकले और दुनिया में अपना नाम पैदा किया। मुसलमानों की इजादात और तहकीकात को सामने रख कर मग़रिब ने साइंस में तरक्की कर ली, लेकिन हम जो इस इल्म के बानी थे वो पीछे रह गए। पहले मदारिस के कोर्सेज़ में दीनी के साथ दुनियावी तालीम के सब्जेक्ट्स, हिकमत, फ़ल्कियात, रियाज़ी वग़ैरह भी हुआ करते थे और मदारिस से फ़ारिग़ होने वाले उलमा व इकराम हर शोबे में इतने माहिर होते थे कि ज़माना इनका मोहताज होता था। लेकिन फिर इस अहम इदारे पर स्टेटस को आ गया। मदारिस ज़माने के साथ और दुनिया की रफ्तार से आगे ना बढ़ पाए, यहाँ तक कि मदारिस की तालीम का अमली ज़िंदगी से ताल्लुक़ कम से कम हो गया। जामिअतुर रशीद में दीनी और असरी तालीम को एक साथ देखकर मुझे हमेशा खुशी होती है। मैं कई बार जामिया में आया हूँ और यहाँ पे जो निज़ाम है तालीम का, जिस तरीके से दीनी तालीम को दुनियावी तालीम किसका इम्तिज़ाज होता है और जिस तरीके से आपने अभी डॉक्टर ज़ीशान ने बताया था जो फैकल्टी जमा की है, मेरा ख़्याल है शायद ही पाकिस्तान की कोई ऐसी यूनिवर्सिटी हो जिसमें ऐसी डाइवर्स फैकल्टी हो। और आप सब बहुत खुश नसीब हैं जो यहाँ से फ़ारिग़ुल तालीम हुए हैं, जो तलबा यहाँ पढ़ रहे हैं कि उनको ऐसी फ़ैकल्टी के साथ पढ़ने का शर्फ हासिल हो जा रहा है। मदरसा और यूनिवर्सिटी का साथ साथ चलना और दीनी तालीम को जदीद दुनिया की ज़रूरतों से हम आहंग करना मुल्की तरक्की की बुनियाद बन सकता है। हमने अक्सर देखा है कि मदरसे से फ़ारिग़ होने वाले उलमा अपने घर का किचन भी नहीं चला पाते। वो ज़िंदगी भर सदक़ात और ज़कात के मुंतज़िर रहते हैं। यहाँ अगर दर्स निज़ामी के साथ BS और MS भी कराया जाए, 4 आलमी ज़बानें अरबी, इंग्लिश, टर्किश और चाइनीज़ भी सिखाई जा रही है,
ٹیکنالوجی کے کورسز بھی کروائے جا رہے ہیں. تو یہ علماء اکرام جب یہاں سے پاس آؤٹ کریں گے تو باہر جائیں گے تو ان کو نہ صرف روزگار کا مسئلہ نہ ہوگا اور نہ ہی کسی طرف سے دیکھنے کی ان کو ضرورت ہوگی. یہ بات تو طے ہے کہ دنیا کے ساتھ چلنا ہے تو سائنس کے میدان کو چھوڑنا نہیں بلکہ اس پہ سبقت حاصل کرنی ہے. اصل میں تو سائنس کی تمام بنیادی فارمولے مسلم سائنسدانوں کی ایجاد کردہ ہیں. ہم اپنے بڑوں کی اس میراث کو اپنی قابلیت سے اپنی قابلیت سے واپس لینا ہوگا. پاکستان کو ترقی کے راستے پہ گامزن کرنے کے لیے ہمیں تعلیم، معاشی استحکام اور ٹیکنالوجی کا راستہ اپنانا ہوگا. ان تمام میدانوں میں جامعۃ الرشید اور الغزالی یونیورسٹی بھرپور کردار ادا کر رہی ہے. امید ہے کہ یہاں سے گریجویٹ ہونے والے نوجوان امت کی درست رہنمائی فرمائیں گے. آج کے دور میں دینی تعلیم کے ساتھ سائنس، ٹیکنالوجی، ادب اور فلسفے کی تعلیم کو بھی عام کرنا ہوگا. سب سے بڑھ کر تربیت پر زور دینا ہوگا. ہمیں معاشرے کی تعمیر کے لیے بہترین ذہنوں کے ساتھ بہترین انسانوں کی ضرورت ہے. مدارس میں جہاں یہ سکھایا جاتا ہے کہ خدا سے تعلق کیسے قائم کیا جائے، وہاں یہ بھی سکھایا جائے کہ خدا کے بندوں سے کیسے برتاؤ کیا جائے. ایسا کرنے سے ہم معاشرے میں امن، بھائی چارہ اور ترقی سب حاصل کر سکتے ہیں. میں ایک بار پھر مفتی عبدالرحیم صاحب اور جامعۃ الرشید اور الغزالی یونیورسٹی کا شکر گزار ہوں کہ مجھے یہ موقع دیا کہ میں آج یہاں اس سالانہ کنونشن میں آپ کے سامنے حاضر ہوا. کچھ باتیں مفتی صاحب نے کی ہیں. میں یقین دلاتا ہوں کہ حکومت سندھ جیسے ہر شعبے میں، اور ہماری خصوصی توجہ تعلیم اور صحت کے شعبے میں ضرور ہے، اپنی کوشش کر رہی ہے کہ ہم اپنے صوبے کے لوگوں کو، بلکہ ایسے اداروں میں ہم تھوڑا بہت حصہ ڈال کے تو نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا کے لیے ایک کار خیر کر رہے ہوتے ہیں. میں یقین دلاتا ہوں کہ ہم اپنا تعاون جاری رکھیں گے، بلکہ کوشش کریں گے کہ اس کو اور بڑھایا جائے. اس کے ساتھ ساتھ میں ہمارے ٹاؤن چیئرمین یہاں بیٹھے ہیں لالا عبدالرحیم صاحب، ان سے کہوں گا کہ جو پارک کی بات کی ہے، جس پہ زمین بہت مہربانی کی ہے جامعۃ الرشید نے کہ انہوں نے اپنی زمین 650 گز 6,500 گز 650 نہیں ہو تو چھوٹا سا ہو جائے گا 6,500 گز کی زمین دی ہے. آپ اس پہ کام فوراً شروع کر دیں اور انشاءاللہ ہم آپ کی جو ضروریات ہوں گی اس سلسلے میں پورا کریں گے. میں ایک اور چیز کا بھی یہاں ذکر کرنا چاہوں گا کہ چند مہینے قبل میں ادھر آیا تھا اور جب مفتی صاحب نے ہم نے باہر گئے تھے تو وہ روڈ کا دیکھا کہ وہاں مٹی ہی مٹی تھی. مفتی صاحب نے بھی کہا اور میری اپنی بھی بڑی خواہش ہوتی ہے کہ ہم اپنے ماحول کو بہتر کریں، سبزہ لگائیں. میں مفتی صاحب آپ کا شکر گزار ہوں، لالا عبدالرحیم آپ کا شکر گزار ہوں کہ آج جب میں آیا تو مجھے وہاں ہریالی نظر آئی. ابھی اور بھی بہتری کی ضرورت ہے اور انشاءاللہ تعالی حکومت سندھ کا تعاون رہے گا کہ ہم ایسا ماحول دیں. اور جیسے مفتی صاحب نے کہا پھر انشاءاللہ تعالی اگلا کنونشن یا جلد سے جلد ہم کوشش کریں گے کہ ہم ساحل سمندر پہ ہماری ملاقات ہو اور ہم ایک بہتر ماحول میں وہاں آپ سے بات کر سکیں. میں ایک بار پھر بہت شکر گزار ہوں مفتی صاحب کا. انشاءاللہ تعالی جیسے میں نے کہا کہ حکومت سندھ آپ کے اس مشن میں ہمیشہ آپ کا ساتھ دیتی رہے گی اور انشاءاللہ ہم سب مل کے اس ملک کو ترقی کی راہ پہ گامزن کرنے میں کامیاب ہوں گے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.